अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस क़ुरान पाक की आयत के अंदर रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों की फ़र्ज़ियत का बयान है। ये रमज़ानुल मुबारक हाल ही में शुरू होने वाला है। ये रमज़ानुल मुबारक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ़ से मेहमान महीना है। दुनिया के अंदर उसूल है कि इंसान के घर के अंदर जब मेहमान आ जाए तो उसका इस्तकबाल किया जाता है। फिर वो मेहमान जितनी शान वाला हो, उस मेहमान का जो मर्तबा हो, मकाम हो, तो उसके मुताबिक उसका इकराम किया जाता है, उसका ख़याल रखा जाता है। बिल्कुल इसी तरह ये रमज़ानुल मुबारक का महीना हमारे पास मेहमान आ गया। जिस तरह हम अपने घर में आए हुए मेहमान का इकराम करते हैं, उसका एहतराम करते हैं, बिल्कुल इसी तरह हमने रमज़ानुल मुबारक का भी इकराम और एहतमाम करना है। आम मेहमान घर के अंदर आए तो हम उसके लिए अपने आप को फ़ारिग़ कर देते हैं, हम अपनी ज़रूरियात को तर्क कर देते हैं। क्यों कि मेहमान की मेहमान नवाज़ी में कोई कमी न रह जाए, किसी किस्म का कोई खलल ना आए। तो चूँकि ये रमज़ानुल मुबारक का महीना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ़ से मेहमान महीना है, तो हमें चाहिए कि हम इस महीने का भी उसी तरह एज़ाज़, इकराम और एहतराम करें, ताकि उस मेहमान का इकराम करने की वजह से जो इंसान के लिए इज़्ज़त, तकरीम और इंसान की जो तौक़ीर होती है, इंसान को जो इनाम मिलता है, वो हमें रमज़ानुल मुबारक के महीने का एहतराम करने की वजह से मिल जाए। देखिए, दुनिया के अंदर उसूल है कि कोई मेहमान आ जाता है तो हम उस मेहमान का इकराम करते हैं। लेकिन अगर वो मेहमान हमारे घर में आए, लेकिन वो मेहमान किसी बड़े ओहदा रखने वाले का हो, किसी फैक्ट्री के मैनेजर का हो और वज़ीर आज़म का हो, सदर का हो, तो ज़ाहिर सी बात है उसका एज़ाज़ इकराम और ज़्यादा बढ़कर इंसान करता है। और फिर इसके ऊपर इंसान को अगर ये कहा जाए, वज़ीर आज़म, सदर, कोई बड़ा, इसको ये कहे कि मेरे मेहमान का इकराम अगर आप करोगे तो आपकी इस महीने तनख्वाह डबल है, आपको इस महीने तनख्वाह के अलावा मैं अलाउंस दूंगा, तो इंसाफ के साथ बतलाइए कि आदमी उस मेहमान के इकराम में पहले भी कसर नहीं छोड़ेगा, लेकिन जब उसको इस चीज़ की लालच पड़ जाए तो वो उसके अंदर और ज़्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेगा कि इस मेहमान की किसी किस्म की बेइकरामी ना हो। तो बिल्कुल ये समझें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अज़मत, शान, मर्तबा, मकाम, उसको कोई दुनिया की हस्ती पहुँचना तो दरकनार उसको बयान भी नहीं कर सकती। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जितने आलीशान मर्तबे वाले हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जब मेहमान आया तो वो भी आलीशान है, वो भी मर्तबे वाला है। अब हमें चाहिए कि हम ये मेहमान आने वाला है, इसका इस्तकबाल, इसका इकराम इस तरह करें कि हम अपने आप को फ़ारिग़ कर दें, हम अपने औक़ात को इस मेहमान के इकराम के लिए फ़ारिग़ कर दें। दुनिया के अंदर मेहमान आया किसी का, उस मेहमान ने डबल तनख्वाह का कहा तो हम उसका इकराम, तो उस आदमी ने अपनी मेहमान के इकराम के लिए डबल तनख्वाह का कहा तो हम उसका एहतमाम करते हैं। तो यहाँ पर भी अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मेहमान आया और साथ साथ मैं कि इसका इकराम करोगे, तो आम हालात के अंदर तुम नफल अदा करते हो, रमज़ान में अदा करोगे तो ये नफल तुम्हारा फ़र्ज़ के बराबर कर दिया जाएगा, और अगर एक फ़र्ज़ अदा करोगे तो तुम्हें 70 गुना ज़्यादा दिया जाएगा। तो गोया कि ये समझें कि आदमी को ये कहा जा रहा है
کہ میرے مہمان کا اکرام کرو گے تو تمہاری تنخواہ 70 گنا بڑھا دی جائے گی، تو آدمی اس مہمان کی اکرام میں کسی قسم کی کسر نہیں چھوڑے گا۔ تو اللہ رب العزت کا اتنا مہمان مہینہ ہے، اتنا یعنی عالی شان مہینہ ہے، اور اس مہینے کے اندر تو شیاطین کو بھی جکڑ دیا جاتا ہے۔ انسان کا جو دشمن ہے، جو انسان کو وسوسے ڈالتا ہے، انسان کو برائیوں کی طرف لے جاتا ہے، اس کو بھی بند کر دیا جاتا ہے۔ یعنی اللہ رب العزت اتنی عالی شان ذات ہیں کہ اپنے مہمان کی اکرامی میں اگر کوئی خلل ڈالنے والی چیز ہے تو اس کو بھی کیا کر دیا؟ دور کر دیا۔ اب انسان اگر اس مہمان کا اکرام اچھے طریقے سے نہ کرے تو گویا کہ انسان خود اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے، تو گویا انسان اس چیز کو ٹھکرا رہا ہے، نہیں میرے لیے جو ایک ہے تو وہ میں نے ایک ہی لینا ہے، یعنی 70 کو میں نہیں لوں گا۔ تو یہ مہینہ ہے، مبارک مہینہ ہے، اپنے اوقات کو فارغ کریں۔ رمضان کے مہینے کے اندر خالصتاً اللہ رب العزت کے قرآن کی تلاوت کریں، اپنے نوافل کی تعداد کو بڑھا دیں، اور اپنے ذکر و اذکار کو بڑھا دیں، اور صدقہ اس رمضان کے مہینے میں زیادہ کر دیں، کیونکہ صدقہ بھی 70 گنا زیادہ۔ اور پھر سب سے بڑھ کر جو چیز ہے وہ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر وہ لوگ جو صاحب استطاعت ہیں وہ دوسروں کے ساتھ مدد کریں، بڑھ چڑھ کر۔ فرمایا کہ اس رمضان المبارک کے مہینے کے اندر اگر کسی روزہ دار کو افطار کرائے گا تو اس کا اجر و ثواب احادیث بھری پڑی ہیں، تو اس کا اجر و ثواب کتنا زیادہ ہے۔ تو گویا ہم اس اجر و ثواب کو سامنے رکھ کر ہم اس رمضان المبارک کے مبارک مہینے کے اندر لوگوں کی زیادہ سے زیادہ کیا کریں؟ مدد کریں۔ تو گویا کہ اپنی ذات کو بھی سنواریں اور دوسروں کے لیے مدد کا بھی سامان ہم پیدا کریں، دوسروں کے لیے بھی ہم ہر قسم کی جو ہے نا کیا کہتے ہیں کوشش کریں کہ اس آدمی کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو، کیونکہ وہ غریب ہے، وہ نادار ہے، اور یہی وقت ہے کہ ہم ایسے غربا مساکین ندار لوگوں کا کیا کریں؟ خیال کریں۔ تو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر اپنے اوقات کو فارغ کر کے ہم ہمتاً ہر طرف سے یعنی صرف اور صرف رمضان المبارک کی طرف اپنی کیا کریں؟ توجہ مرکوز رکھیں۔ کیا پتہ زندگی میں دوبارہ یہ مہینہ آئے نہ آئے، یہ بہاریں دوبارہ آئے نہ آئیں، یہ سجدے اور یہ ذکر و اذکار کی محفلیں اور وہ نوافل کا ادا کرنا، اور پھر وہ انسان کی ایک کیفیت جو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر بنی ہوئی ہوتی ہے، کیا پتہ یہ بہاریں دوبارہ نصیب ہو نہ ہو۔ کتنے حضرات ہیں ہمارے، مجھ سمیت ہر آدمی آس پاس نظر دوڑائے اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں اور محلے داروں میں، اور یعنی کہ جہاں تک اس کی نظر جا سکتی ہے اور جہاں تک وہ سوچ سکتے سوچے کہ کتنے لوگ پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھے، اب وہ نہیں ہیں، اور رمضان کی مبارک ساتیں، مبارک گھڑیاں اب ان کو نصیب نہیں ہیں، وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ تو آئیں اللہ رب العزت سے دعا بھی کریں کہ اللہ رب العزت ہمیں اس رمضان المبارک کے مہینے کو اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کمنٹ کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ جزاک اللہ۔